रहमान। अल्लाह करीम ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपको वो इज़्ज़त अता फरमाई, वो शर्फ अता फरमाया, वो कमाल अता फरमाया, वो तौक़ीर अता फरमाई कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान हक़ से जो निकलता है अल्लाह उसे पूरा फरमा देता है। आपकी ज़ुबान मुक़द्दस वही इलाही है। कुरान फरमाता है वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा। ये तुम्हारा साहिब जो है ना, तुम्हारा आका व मौला जो है, मेरा हबीब मुहम्मद रसूलुल्लाह जो है, ये तो अपने दिल की मर्जी से कलाम ही नहीं करता। ये तो बोलता ही उस वक़्त है जब इसकी तरफ वही की जाती है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान हक़ से जो निकला अल्लाह ने पूरा फरमा दिया। तेरे इशारे से सबकी नजात होके रही, तेरे इशारे से सबकी नजात होके रही। जो बात तूने कही वही बात होके रही। जो दिन को कह दिया शब है ना, जो शब को कह दिया दिन है तो दिन निकले आया। जो शब को कह दिया दिन है तो दिन निकले आया। जो दिन को कह दिया शब है तो रात होके रही। नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार अक़दस सजा हुआ है। 9 हिजरी का ज़माना है। ग़ज़वा तबूक की तैयारियां हो रही हैं। सहाबा इकराम बड़े ज़ौक़ व शौक़ के साथ शौक़ शहादत में जंग की तैयारियां कर रहे हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की काशकेज़ार बारगाह नबूवत में हाज़िर होते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब्दुल्ला उनका नाम है, ज़ुल्बिजादैन उनका लक़ब है। गरीबुद्दयार सहाबी हैं, कबीला मुज़ीना के रहने वाले हैं। मक्कतुल मुकर्रमा के करीब एक बस्ती थी, वहाँ के रहने वाले थे असल में, लेकिन अपने चचा के पास मक्का में रहते थे। हिजरत करके मदीनतुल मुनव्वरा में आ गए। रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुबह शाम खिदमत करते रहे। अल्लाह के हबीब की अताअत व फर्मा बरदारी में लगे रहते थे। अब जंग की तैयारियां हो रही हैं। 9 हिजरी का ज़माना है। ग़ज़वा तबूक के लिए सहाबा तैयार हो रहे हैं। अब्दुल्ला ज़ुल्बिजादैन दरबार नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होते हैं। अर्ज़ करते हैं अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाएं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे हक में दुआ फरमाएं कि अल्लाह मुझे शहादत अता फरमाए। मैं ग़ज़वा तबूक में शहीद होना चाहता हूँ। रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी दरख्त की छाल लेके आओ। अब्दुल्ला उठे और बबूल के दरख्त की एक लंबी सारी छाल लाकर दरबार नबवी में पेश कर दी। रसूल कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो छाल अब्दुल्ला ज़ुल्बिजादैन के बाजू पे बांध दी और छाल बांध कर अल्लाह की बारगाह में दुआ कर दी, ऐ अल्लाह मैंने इसके खून को कुफ्फार पर हराम कर दिया। मैंने इसके खून को हदीस मुबारका, ये सीरत की बड़ी अहम तरीन किताब मुहद्दिस शहीद बर्रे सगीर के अंदर इल्म हदीस अता करने वाले मुहक्किक़ दौरा और मुहद्दिस अज़ीम शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी किताब, अपनी तसनीफ मदारिजुन नबुव्वत की जिल्द 2 के सफ़ा नंबर 350 पर यह वाक़या नकल फरमाया। अब्दुल्ला ज़ुल्बिजादैन छाल लेके आए। कमली वाले आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो छाल अब्दुल्ला ज़ुल्बिजादैन के बाजू पे बांधी और अल्लाह की बारगाह में दुआ की कि अल्लाह मैंने इसके खून को कुफ्फार पर हराम कर दिया। अब्दुल्ला ज़ुल्बिजादैन हैरान हो गया कि अल्लाह के रसूल मेरे माँ बाप कुर्बान हो जाएं, मैंने तो शहादत की आपसे दुआ करवाई थी। फरमाया सुनो, अर्ज़ कीजिए या रसूल अल्लाह। फरमाया अगर तुम्हें बुखार चढ़ गया,
حالت بخار کے اندر جب تم انتقال کر جاؤ گے تو تم اپنے آپ کو شہادت کے مرتبہ پر ہی فائز سمجھنا۔ قافلہ چلا، صحابہ چلے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ تبوک کی طرف روانہ ہوئے۔ تبوک پہنچے تو وہاں کوئی جنگ نہیں ہوئی، کوئی شہید نہیں ہوا۔ وہاں جاتے ہی حضرت عبداللہ ذو البجادین کو بخار ہو گیا، اور بخار اتنا شدید ہوا کہ اسی بخار کی حالت میں حضرت عبداللہ ذو البجادین انتقال فرما گئے، اور ان کا انتقال فرمانا ان کی شہادت ٹھہرا۔ بریلی کے تاجدار نے کہا، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہیں، اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام، تیرے اشارے سے سب کی نجات ہو کے رہی، جو تیرے منہ سے نکلی وہ بات ہو کے رہی۔ فرمایا اگر بخار سے تم انتقال کر جاؤ تو تم شہادت کے مرتبہ پر فائز رہو گی۔ یہ تبوک کے مسافروں میں سے، صحابہ میں سے صرف ایک ہی شہید ہوئے جن کا نام عبداللہ ذو البجادین تھا، اور ان کا انتقال جو ہے وہ بخار کے سبب ہوا۔ اور پھر دیکھیے ان کی خوش نصیبی دیکھیے، حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ میں چراغ پکڑا ہوا ہے، رات کا وقت ہے، حارث مزنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پاس کھڑے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہما نے ذو البجادین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسد خاکی کو اٹھایا، رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی قبر میں اترے اور اپنے مبارک و مقدس ہاتھوں سے عبداللہ ذو البجادین کو قبر میں اتارا، لحد میں رکھا، اینٹیں اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چنی، قبر کا دہانہ اپنے ہاتھوں سے بند کیا، اور پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، اے اللہ یہ میری خدمت کرتا رہا ہے، یہ تیرے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرتا رہا ہے، اے اللہ میں ذو البجادین سے راضی ہوں، تو بھی اس سے راضی ہو جا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ عظیم قاری قرآن، آپ فرماتے ہیں اس رات جب میں نے ذو البجادین کی دفن کا یہ منظر دیکھا تو میری زبان پر یہ کلمہ بلا سبب، بلا دقت، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی رکاوٹ کے یہ کلمہ ان کی زبان پہ جاری ہو گیا کہ کاش عبداللہ ذو البجادین کی جگہ میری میت ہوتی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مجھے اپنے ہاتھوں سے، اپنے مقدس ہاتھوں سے دفن فرما دے۔ رسول کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں، یہ مرتبے ایسے ہی نہیں ملتے، یہ مقام ایسے ہی نہیں ملتا، پہلے خود کو مٹانا پڑتا ہے، پہلے خود کو محبوب کی راہوں میں، آقا کی راہوں میں، اللہ کے رسول کی راہوں میں پہلے خود کو فروخت کرنا پڑتا ہے۔ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، جب تک بکا نہ تھا تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ اللہ اس شاقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک قبور پر لاکھوں اور کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے۔